बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो और हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। चलें जनाब, बरतानिया के नए इमिग्रेशन कवानीन में एक और ख़तरनाक किस्म के कानून का इजाफा हो गया। लेकिन ऐसा नहीं है कि जनाब इस कानून के बारे में मैं पहली बार आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। इससे पहले भी मुतादिद बार अपनी वीडियोस के अंदर मैं ये इंदिया दे चुका हूँ, आपको बता चुका हूँ कि जनाब ये कानून अंडर कंसिडरेशन है। अगर ये आ गया, ये एप्लीकेबल हो गया, इसको इम्प्लीमेंट कर दिया तो बहुत सारे पाकिस्तानी, हज़ारों की तादाद में पाकिस्तानी जो बरतानिया की सरजमीन पर मौजूद हैं, वो इस कानून के ज़ुमरे में आ सकते हैं और उनको डिपोटेशन का सामना करना पड़ सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, डिपोटेशन का सामना वो तो बात की बात है। कोई भी शख्स जो बरतानिया की सरजमीन पर मौजूद है, किसी वीज़े पर आया, किसी भी वीज़े पर आया है, लीगली आया, इलीगली आया है, बरतानिया में रहने वाले, बरतानिया की सरजमीन पर खड़े होने वाले एक शख्स को, कोई भी वो शख्स हो, चाहे वो ब्रिटिश सिटीजन हो, नॉन ब्रिटिश सिटीजन हो, लीगल हो, इलीगल हो, उनको एक हक हासिल होता था। मतलब वो हक इस कानून के जरिए ले लिया गया और बेसिक इस कानून की रूह भी यही है कि जनाब आपसे वो हक ले लिया जाए। अब उसके बाद कितने लोग इससे मुतासर हो सकते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये कानून किस हद तक एप्लीकेबल है, किस हद तक ये इम्प्लीमेंट होगा, प्रैक्टिकली पॉसिबल है। आज की वीडियो में इस पर ज़रा डिटेल में बात करेंगे। जनाब अभी तो ये मामला चल रहा था ना कि 10 साल का ILR, 15 साल का ILR, 20 साल का ILR, 30 साल का भी ILR, इंडेफिनिट लीव टू रिमेन, 30 साल का उन लोगों के लिए था जो कि गैर कानूनी तरीके से बरतानिया में आए, किसी वीज़े के साथ नहीं आए, ठीक है, वो कश्तियों में छुप कर आए, कंटेनर्स में छुप कर आए, बॉर्डर को टाप कर आए, जिसे आप कह सकते हैं कि फलांग कर आए, छलांग लगा कर आए। ये तमाम चीज़ें जब कर आए, उन्होंने इमिग्रेशन को स्किप किया और बरतानिया के अंदर मौजूद थे। अब उन्होंने अगर सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल की, ठीक है, उन्होंने एक सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल कर दी, अब उनको 30 साल के बाद ILR मिलेगा, ठीक है। उसकी भी सर्टन कंडीशंस थी कि आपके पास क्लीन बैकग्राउंड होना चाहिए, नेशनल इंश्योरेंस में आपने अपना अच्छा इनपुट दिया होना चाहिए, B2 लेवल की आपकी इंग्लिश होनी चाहिए, आपने टैक्स टाइम पर दिया हो, तब जाके 30 साल के बाद आप ILR के लिए होंगे। लेकिन अगर आपकी सियासी पनाह की दरख्वास्त रिजेक्ट हो गई, आप इलीगली आए और सियासी पनाह की दरख्वास्त आपकी रिजेक्ट हो गई, ये कानून उनके लिए एप्लीकेबल होता है। और इसमें हैं यार अच्छे खासे पाकिस्तानी बरतानिया के अंदर मौजूद हैं जो इस तरह की सिचुएशन का सामना करना पड़ा है। पहले क्या होता था, पहले मैं आपको ये बता दूं, पहले ये होता था, अच्छा ये बात कही भी गई है, अब तो ट्वीट कर दिया गया बाकायदा तौर पर कि जनाब ये कानून आ रहा है। अब पहले क्या होता था, बाकायदा तौर पर ये हुकूमत को, जो बरतानिया की नई हुकूमत है, उनको ये बताया गया कि हम किसी को भी रिमूवल प्रोसीडिंग्स में डालते हैं, मतलब उनको डिपोटेशन में डालते हैं। पहले क्या होता था, उनका वकील जाता था, इस अदालत में जाके कोई ना कोई एप्लीकेशन दायर कर दी, उस अदालत में जाके कोई ना कोई एप्लीकेशन दायर कर दी, एक नया सबूत लेकर आ गए। अब वो सबूत सही है गलत है, मैं इसकी बहस में नहीं जा रहा, लेकिन कोई ना कोई चीज़ लेकर आते थे और उसके बाद पुराने जो कवानीन थे वो उस शख्स को जिसको डिपोटेशन में डाला गया उसको ये हक देते थे कि जनाब जब तक आपकी ये अपील का रिजल्ट नहीं आ जाता आपको रिमूव नहीं किया जाएगा। इसीलिए कहते थे जनाब बरतानिया में रिमूवल बहुत मुश्किल होता है, जो डिपोटेशन है बहुत मुश्किल होती है, बहुत शाज़ व नादिर किसी को डिपोर्ट किया जाता है। और बरतानिया के अंदर जितने भी इमिग्रेशन कवानीन बनाए गए थे वो ह्यूमन राइट्स को देखते हुए, इंसानी हमदर्दी को देखते हुए बनाए गए थे, इसलिए बरतानिया को इमिग्रेंट्स की जन्नत कहा जाता था। लेकिन अब क्या होगा, अब ज़रा सुनिए जनाब। पहले ही क्या होता था कि आपको कोई भी कोई कानून वो आपने एप्लीकेशन दायर की, आप बच गए। अब उसका फैसला 1 साल में हो, 10 साल में हो, 15 साल में हो, 20 साल में हो, आप तब तक बचे में। अब इन्होंने ये बात कही है कि जनाब 10 बार आपको अपील करने का हक नहीं है, 10 बार आपको अपील करने का हक नहीं है। पहले बार तो आप कितनी बार भी चाहे ना कोई नया सबूत ला के अपील कर दें। अब इन्होंने कहा कि भाई अगर आप इलीगली आए, मैं फिर ये मेंशन कर रहा हूँ, इलीगली अगर आप आए, बरतानिया में किसी भी वीज़े के साथ आप नहीं आए और अगर आपको रिमूवल प्रोसीडिंग्स में डाल दिया गया, आपकी सियासी पनाह की दरख्वास्त को रिजेक्ट कर दिया गया, आप रिमूवल प्रोसीडिंग्स में आ गए, तो आपको सिर्फ एक बार अपील करने का हक हासिल है। लेकिन खबर ये नहीं है, अभी सुनिए आप, एक बार आपको अपील करने का हक है, लेकिन कब है, जब आपको आपके मुल्क डिपोर्ट कर दिया जाए। आप अपने मुल्क जाके, लेट सपोज पाकिस्तान जाके या जिस मुल्क से आप आए हैं उस मुल्क में जब आपको डिपोर्ट कर दिया जाए, वहाँ पर रहते हुए आप बरतानिया में किसी वकील को हायर करें, आपका वकील यहाँ पर आपकी अपील जो है ना दायर करेगा, उस अपील पे अगर आपके हक पे फैसला हो गया, देन यू आर गुड टू गो, आप आ जाएं, ठीक है। अदरवाइज नहीं हो सकता, और ये एक ही दफ़ा हो सकती है, वंस इन अ लाइफ टाइम कह रहे हैं, वंस इन अ लाइफ टाइम आप ये अपील दायर कर सकते हैं। बार बार आपको अपील दायर करने का हक हासिल नहीं होगा। और ये क्यों कहा गया है, ये इसलिए कहा गया है
کہ جب بھی ریموول پروسیڈنگز میں کسی کو بھی ڈالا جاتا تھا وہ کوئی نہ کوئی جا کے اپیل دائر کر دیا کرتا تھا. اور پہلے قوانین ایسے تھے کہ یار انسانی ہمدردی ہے, کوئی کہہ دیتا تھا بھائی جان کا خطرہ, کوئی کچھ اور معاملہ کہہ دیتا تھا, لیکن ایسا نہیں ہے کہ سارے لوگوں کو نہیں ہوتا تھا. جینون لوگ بھی تھے, بالکل جینون لوگ تھے جن کے پاس ثبوت ہے. اب ثبوت کے بارے میں بھی کہا گیا ہے کہ جو ثبوت ہوگا وہ سالڈ ایویڈنس کی بنیاد پر ہوگا, مطلب سالڈ ایویڈنس آپ کا ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ آپ نے کسی بھی طور پہ کسی اور کی بات کہہ کے آپ نے کہہ دی کہ بھائی اس کے ساتھ ہوا ہے تو اس کے ساتھ بھی ہو جائے گا, اس کے ساتھ ہوا ہے تو اس کے ساتھ بھی ہو جائے گا. آپ کے ساتھ اگر کوئی سالڈ ایسا ایویڈنس ہے صرف اس کو کنسیڈر کیا جائے گا, لیکن جب تک آپ کو آپ کی یہ اپیل رہے گی اس سے پہلے, اپیل کرنے سے پہلے آپ کو ڈپورٹ ہونا لازمی ہے. ایسا نہیں ہے کہ جناب آپ ڈپورٹیشن ہونے سے پہلے آپ اپنی اپیل دائر کر دیں. اور یہ بڑا سخت قسم کا قانون ہے. اگر آپ اس کو 2025 کو یہ کہنا کہ برطانیہ میں امیگریشن کے قوانین کی تبدیلی کا سال ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا. اور ابھی میں دیکھ رہا تھا, وہی جو ٹویٹر ہینڈل ہے میں اس پہ چیزیں دیکھ رہا تھا کہ بہت حد تک مطلب سمجھ لیں آپ کے 80% امیگریشن کو کنٹرول کر دیا گیا ہے ان قوانین کی وجہ سے. جو بھی قوانین لائے گئے ہیں, جو قوانین امپلیمنٹیشن کی جائے گی, جن کو جو غیر قانونی طریقے سے ہیں ان کو ILR ملے گی, لیکن کب ملے گی؟ 30 سال کے بعد. لیکن کیسے ملے گی؟ جب آپ کا ایک کلین بیک گراؤنڈ ہوگا, اسپاٹ لیس قسم کا آپ کا بیک گراؤنڈ ہوگا, نیشنل انشورنس میں آپ نے انپٹ کیا ہوگا, آپ نے کوئی بینیفٹس نہیں لیے ہوں گے, ٹھیک ہے, آپ کے پاس ایک انگلش جو آپ کی وہ B2 لیول کی انگلش ہوگی, یہ تمام چیزیں ہوں گی, دین یو ول بی کنسیڈرڈ فار ILR. اگر آپ نے تمام چیزیں پوری کر لی ہیں تو پھر آپ ILR کے لیے کوالیفائی کر جائیں گے. سٹیزن شپ کی بات تو میں بھی کر ہی نہیں تھا, وہ تو بہت آگے کی بات ہے. لیکن اس سارے مرحلے کے دوران جن کو ریموول پروسیڈنگز میں ڈالا جاتا تھا وہ آبویسلی کوئی نہ کوئی وجوہات نکال کے لیے آتے تھے. اب کوئی وجوہات بھی نہیں ہوں گی. ہاں, اگر آپ کے پاس جیسے کوئی نیا ایویڈنس لے کر آئے, نیا ایویڈنس لینے کے بعد آپ نے کہا کہ بھائی ریجیکشن آپ نے کی ہے, اب میں نیا ایویڈنس لے کر آؤں, اب آپ اس کو کنسیڈر کریں. پہلے کنسیڈر کر لیا جاتا تھا, اور کنسیڈر نہیں بھی ہوتا تھا تو کم سے کم آپ کو ٹائم گین مل جاتا تھا. اب یہ سب چیزیں ختم. اب میں ٹویٹر ہینڈل دیکھ رہا تھا, ایک اور خبر بھی آئی ہے, اس پہ میں الگ سے ویڈیو کروں گا. اور یہ بات ہی میں نے آپ کو بتائی تھی کہ برطانیہ اب ان ممالک سے جن کے جو ڈپورٹیشن میں جن کے ممالک کے لوگ زیادہ ہیں, ان سے وہ پہلے بات کر رہے تھے کہ جناب آپ اپنے لوگوں کو واپس لیجئے, اور اگر جو نہیں لے گا ملک, اگر نہیں لے گا, منع کرے گا, تو کیا ہوگا ان کے ساتھ؟ ان کے ویزے کو بند کر دیا جائے گا. نہ صرف لوگوں کے ویزے کو بند کیا جائے گا, ڈپلومیٹ لیول تک کے جو ویزے نا ان کو پھر روک تھام لگا دی جائے گی, یا کم سے کم ان کو ریسٹرکٹ کر دیا جائے گا. اور اس بارے میں بھی انہوں نے ٹویٹ کر دیا, لیکن اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں بیان کروں گا. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش, اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا, سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے میرا نیا چینل ہے, آپ کے پیار سپورٹ کی ضرورت ہے, اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا, کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.